अस्सलाम वालेकुम जी, प्रोग्राम देख रहे हैं आप सियासत और पाकिस्तान और मैं हूं फैसल रहमान इस्लामाबाद से लाइव। नाज़रीन, सर कि आप जानते हैं कि हम आजकल जितने भी हमारे एपिसोड्स हैं सियासत और पाकिस्तान के, उसमें गुफ्तगू होती है पाक भारत एक जो कशीदगी उसके हवाले से। रिसेंटली जो एक मुंबई में वाकयात हुए उसका सारा इल्जाम पाकिस्तान पर लगाया गया, फिर उसके बाद उसकी लेटेस्ट डेवलपमेंट ये थी कि कॉन्डोलीज़ा राइस इंडिया गई और उसके बाद आज पाकिस्तान में, और अब तक की क्या डेवलपमेंट्स हैं इसी हवाले से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे। एक चीज तो बड़ी क्लियर कट नजर आती है कि खित्ते में अमन बहुत जरूरी है, खास करके जब हम बात करते हैं पाकिस्तान और इंडिया की टेंशंस की, तो ना सिर्फ इस रीजन में बल्कि ग्लोबल लेवल पर भी ये एक काफी बड़ा मसला नजर आता है। दो न्यूक्लियर स्टेट्स और दोनों एशिया में और इस खित्ते में अगर देखें तो अफगानिस्तान में अमेरिका की मौजूदगी, एक तरफ चाइना, भारत, पाकिस्तान और बहुत सारी डेवलपिंग कंट्रीज। इसी हवाले से गुफ्तगू करेंगे। जनाब मेरे साथ मेहमान मौजूद हैं कि इस वक्त क्या सिचुएशन है, इसकी क्या अपडेट्स है। जैद हामिद डिफेंस एंड स्ट्रेटेजिक एनालिस्ट हैं जनाब, हमारे साथ अक्सर प्रोग्रामों में आप उनको देखते हैं। थैंक यू वेरी मच जैद फॉर बीइंग इन द शो। बराबर में तशरीफ रखते हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड तारिक एजाज साहब। तारिक एजाज साहब एनालिस्ट हैं। थैंक यू वेरी मच ब्रिगेडियर साहब फॉर बीइंग इन द शो जी। सबसे पहला सवाल जैद हामिद आपसे, आज की कॉन्डोलीज़ा राइस के विजिट के हवाले से, हाउ डू यू सी दिस विजिट और इसके किस तरह फ्रंट पे आगे क्या देख रहे हैं आप? देखिए फैसल, एक बात थोड़ा सा बैकग्राउंड को जहन में रखिए कि इस अपने सो कॉल्ड 9/11 के बाद जो इंडिया परसेप्शन दे रहा था कि पाकिस्तान इन्वॉल्व है और एक मैसिव मीडिया ऑफेंसिव हमारे खिलाफ इन्होंने लॉन्च किया था, अल्लाह के फजल से उनका मीडिया ऑफेंसिव फेल हो चुका है। वो जो चाहते थे कि दुनिया में एक परसेप्शन क्रिएट करें कि पाकिस्तान जिम्मेदार है और उसके नतीजे में पाकिस्तान को एक दहशतगर्द मुल्क डिक्लेयर किया जाए, और वो जो प्रेशर था उनकी अपनी बीजेपी, मिलिट्री इंटेलिजेंस और आर्मी के ऊपर के जो दहशतगर्दी में पकड़े गए थे वो सारे, उस इन्वेस्टिगेशन से ये रुख मोड़कर पाकिस्तान की तरफ जो करना चाह रहे थे, अल्लाह के फजल से बुरी तरह नाकाम हुए। इंडियन मीडिया ने पहली मर्तबा वावेला करना शुरू कर दिया है, लिटरली बच्चों की तरह रो रहे हैं वो कि पाकिस्तान के मीडिया ने बहुत मारा हमें। यानी अल्लाह के फजल से उनका गेम भी एक्सपोज हो गया, ठीक, उनको डिफेंसिव पे भी डाल दिया, और नाउ वी आर काउंटर अटैकिंग। अब हमने उनकी फॉल्ट लाइंस खोलनी शुरू कर दी हैं, जो बहुत अरसे से हमारा मीडिया चुप बैठा हुआ था। ठीक, अब मीडिया पहली दफा पाकिस्तान का यूनाइट होकर एक पेट्रियोटिक रोल में पहली दफा काउंटर ऑफेंसिव किया है, हमने काउंटर अटैक किया है और उनको डिफेंसिव पे डाल दिया। तो जो उनका अगला नेक्स्ट फेज था कि मीडिया परसेप्शन क्रिएट करने के बाद पाकिस्तान के खिलाफ एक डिप्लोमेटिक और पॉलिटिकल वॉर लॉन्च की जाएगी, वो वीक हो गई, फिजल आउट कर गई। वो जो ग्राउंड्स उन्होंने बिल्डअप किए थे अपने मीडिया के, वो सारे खत्म हो गए। ठीक, मगर अब कांग्रेस के लिए भी और बीजेपी की, क्योंकि बीजेपी तो बेसिकली कू कर रही थी कांग्रेस के खिलाफ भी और मुसलमानों के खिलाफ भी, और अपने ऊपर से जो प्रेशर था उसको हटाने की कोशिश कर रही थी कांग्रेस गवर्नमेंट में। ठीक, उनके लिए लाजिम है कि पाकिस्तान के खिलाफ एक सख्त रवैया इख्तियार करें। इनकी पुरानी आदत है कि जब ये पिटते हैं या फेल हो जाते हैं अपनी कार्रवाई में तो अमरीकियों के पास भागते हैं मदद लेने के लिए। इन्होंने न्यूकॉन से राब्ता किया है, इसराइल से और अमेरिकन के साथ, और सारा गेम ही इन्होंने ये मोसाद और रॉ ने मिलकर प्लांट किया था इस सारे ड्रामे को, जिसमें इंडियन पुलिस मारी गई। अब इनका मकसद यह है कि पाकिस्तान पर अमेरिका से दोबारा दबाव डलवाया जाए, पाकिस्तान की गवर्नमेंट के ऊपर, पाकिस्तान की आर्मी के ऊपर और पाकिस्तान की इंटेलिजेंस स्टैब्लिशमेंट के ऊपर। लिहाजा गवर्नमेंट पे प्रेशर आया। एक तरफ अमेरिकन जनरल कहता है हमारे प्रेसिडेंट से कि आप उन ग्रुप्स के खिलाफ कार्रवाई कीजिए जो इस मुंबई धमाके में, मुंबई कार्रवाई में शामिल है। किस तरफ इशारा कर रहा है, मतलब क्यों ही परसेप्शन देने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान के अंदर से वो ग्रुप गए थे और वो उसमें शामिल है। हवा में बात कर रहा है बेवकूफ इंसान, बट ही इज नॉट, ही इज फोकस्ड, ही इज डिलिबरेट। ये डिलिबरेट प्रोवोकेशन है। सिमिलरली कॉन्डोलीज़ा राइस का स्टेटमेंट आया है और उसने पाकिस्तान से कहा है कि पाकिस्तान शुड, लिटरली इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान शुड डू मोर, हार्श बात की है, कांग्रेस को सहारा दिया है कि हम आपके साथ हैं इसके ऊपर। यू कैन डू मोर, यू कैन डू मोर, और आपको और करना चाहिए, फिर वो हमारी तरफ पॉइंट कर रहा है। और तीसरा, अमेरिका ने साइमल्टेनियसली पाकिस्तान की आईएसआई पर प्रेशर बढ़ा दिया है और जनरल हमीद गुल से लेकर कई ऑफिसर्स तक कहा है कि इनको आलमी दहशतगर्द डिक्लेयर करके एक्स्ट्राडाइट किया जाए अमेरिका की तरफ। सो गेम बिल्कुल क्लियर है। अगर इस वक्त इंडिया चुप हो गया है, इंडिया के खिलाफ उनका मीडिया जरा पाकिस्तान के खिलाफ लेस अग्रेसिव हुआ है, उनकी पॉलिटिक्स, उनको शर्मिंदगी उठानी पड़ी है, इसका मतलब यह नहीं है कि हम गार्ड्स डाउन कर दें। इसका मतलब यह है कि अब इंडिया फ्लैंकिंग अटैक कर रहा है हमारे ऊपर। अब वो इंटरनेशनल मीडिया से, यूएस थिंक टैंक्स के जरिए, न्यूकॉन्स के जरिए, अमेरिकन आर्मी के जरिए और इसराइल के जरिए हम पर ग्लोबल प्रेशर बिल्ड करेगा, और हमको अब उस ग्लोबल प्रेशर को भी हैंडल करना पड़ेगा। वो इंडिया अब मगरिब के पीछे छुपकर क्या पाकिस्तान को आइसोलेट करने का प्लान बन रहा है? दिस इज एग्जैक्टली द गेम, बिकॉज वो 2 महीने रुकेंगे। अमेरिकन, इंडियंस अब ये चाह रहे हैं कि
اوباما کے آ کر جو فورتھ ری ڈپلائمنٹ کرے گا وہ افغانستان میں، جو اپنی فورسز بڑھائے گا، اس وقت تک انوائرمنٹ کو اتنا کریٹ کر لیا جائے کہ جب اب جو فیل ہو چکے ہیں وہ اب جو دھمکیاں جو ہمارے خلاف دے رہے تھے وہ سب ضائع چلی گئیں، ایک دفعہ پھر یہ گیم شروع کریں گے جب اوباما افغانستان میں اپنی فورسز کو بڑھائے گا اور پاکستان کے ٹرائبل ایریاز پر حملہ کرنے کی بات کرے گا۔ خطرہ ٹلا نہیں ہے، ہم نے کاؤنٹر اٹیک کر کے ان کا پہلا حملہ پسپا کر دیا۔ ہم نے ٹیمپرری فیز میں فی الحال ایسٹرن بارڈرز کو سیکیور کر دیا۔ ایگزیکٹلی، الحمدللہ جنگ اب ایسٹرن بارڈر پہ ابھی نہیں ہوتی، وہ ڈیفینسو پہ چلے گئے۔ خطرہ ہم کو ان کی ایئر فورس سے ہو سکتا ہے۔ دیکھیے انڈین ایئر فورس کو موبلائز کرنے میں 15 منٹ لگتے ہیں، آرمی کو موبلائز کرنے میں 3 ہفتے لگتے ہیں، تو ان کی آرمی کی موومنٹ ابھی نہیں ہو رہی ہے۔ لہٰذا ہمیں محتاط اس لیے رہنا چاہیے کہ امریکہ کی طرف سے سگنل انڈینز کو گئے ہیں کہ پریمپٹیو سٹرائک کرنے کا حق ہر ملک کو حاصل ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ انڈیا کو لائسنس دے دیا ہے امریکن نے اور اوباما میں کہ پاکستان پر ایک پریمپٹیو حملہ کیا جا سکتا ہے۔ ہماری ایئر فورس کو اور ہمارے سرفیس ٹو ایئر میسائل ڈیفنس سسٹم کو اس وقت روتھلیسلی ایکٹیو رہنا چاہیے، ہم کو اگریسو رہنا چاہیے۔ بی ویری کیئرفل انڈیا، خاص طور پہ عید کے دنوں میں، کیونکہ عید کے دن ایسے ہوتے ہیں کہ جب قوم ذرا ریلیکس ہو جاتی ہے، لوگ چھٹیوں پہ چلے جاتے ہیں۔ اس عید پر ہمیں بہت زیادہ محتاط ہونا پڑے گا۔ ہمیں خطرہ ہے کہ انڈیا اپنی شرمندگی، اپنی خفت، اپنی ذلت کو مٹانے کے لیے ہم پر عید پر اپنی ایئر فورس کے ذریعے ہمارے کچھ بیسز پر یا ہمارے سو کال کشمیر کے ان علاقوں پر، ریفیوجی کیمپس میں جن کو یہ ٹریننگ کیمپس کہتے ہیں مجاہدین کے، ان پر شاید حملہ کرنے کی بات کریں۔ وی شوڈ ناٹ لوور آر گارڈ، بہت محتاط رہنا چاہیے ہمیں۔ ٹھیک، کمنٹ ہوئی بیٹے صاحب، کل آپ کی اور میری پروگرام کے بعد ایک بات ہوئی، پھر ہمارا ہوا کہ آج ہم بات کریں گے را اور موساد۔ مجھے لگتا ہے دو بھائی ہیں جیسے، ان کی گیم پلانز ایک جیسے، ان کی اپروچ ایک جیسی۔ یہ بھی ایک اقلیت ہندوؤں کی صرف انڈیا میں، پھر اگر ہم دیکھیں تو جو جوز ہیں ان کا ایک اپنا سیٹ اپ، پھر ان کا گیم پلان، اور پھر ان کو امریکن سپورٹ۔ لیٹس بی ویری اوپن اباؤٹ اٹ۔ The nexus is between CIA, Mossad and RAW. About it. The nexus is between CIA, Mossad and RAW. Targeting ISI. میں چاہوں گا بڑے صاحب اس پہ تھوڑا ڈیٹیل میں بات کریں آج۔ تھینک یو۔ پہلی بات تو زیاد صاحب نے جو پوائنٹس کور کیے نا، میں ان ٹوٹیلٹی ایکسپٹ فار دی تھوڑا سا آپریشنل موڈیلٹیز آف سرٹن ایسپیکٹس آف دی آرمڈ فورسز، ان کو ڈفرنٹلی میں ویو کرتا ہوں، بٹ آئی جنرلی ایگری ود what has happened. What you need to understand is this: in the past ہمیشہ جو بھی جنگیں ہوئی ہیں، سب سے پہلا اوفینسو ہماری جنگ انڈیا کے ساتھ ہی، وہ ہمیشہ ان کا یہ میڈیا سے ہمیں آئسولیٹ کرتے تھے ورلڈ اوور۔ اس دفعہ الحمدللہ نہیں کر سکے۔ یہ آپ نہیں کرنا تو ایک اور چیز ہے نا، آپ نے کیا کیا ان کے ساتھ؟ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ۔ ایکچولی یہ جو بات کریں نا، ایکمی آف وار اسکل یہ ہوتی ہے کہ وداؤٹ فائرنگ اے بلٹ یو کیپیچولیٹ یور اینیمی۔ دس از واٹ یو ڈن۔ اور یہ آپ کا جو رول آف میڈیا، آئی ہوپ یو گائز انڈرسٹینڈ کہ آپ لوگوں نے کیا کیا، ان کی طرح کے مجاہد جو بیٹھے ہوئے، یہ واٹ یو پیپل ہیو بین ایبل ٹو اچیو۔ باؤنسر جو انڈیا نے مارا، لیکن اس کو بھی ہکڈ اٹ ویری ویل فار 6 seconds۔ نہیں، آئی تھنک آؤٹ آف دا اسٹیڈیم۔ اوکے، تو وہ دے ناٹ بین ایبل ٹو فائنڈ دا بال، اور ڈھونڈ بھی لیتے تو انپلیبل ہو گئی ہے۔ سو یہ تو ایک ایسپیکٹ ہے۔ ابھی یہ سارا جو آپ نے پوائنٹ جو کیا ہے، میں نے آپ کو ایک پروگرام میں بتایا تھا، انہوں نے اپنے ذہن میں ایک انڈیا کا رول ٹرانسفکس کر لیا کہ انڈیا سے انہوں نے کیا کرانا ہے۔ ناؤ یو نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ کرانا تو انڈیا سے جو مرضی کرائیں، لیکن انڈیا کی ایک جیوگرافیکل لوکیشن ہے۔ اب اس جیوگرافیکل لوکیشن کے ارد گرد آپ دیکھیں کیا، میں نے کل بھی آپ سے کہا تھا، ایک سائڈ پہ مسلمان بنگلہ دیش، ٹھیک ہے، ایک سائڈ پہ مسلمان پاکستان، ایک سائڈ پہ افغانستان، ایک سائڈ پہ ایران، عراق، ادھر چلے جائیں۔ اس سائڈ پہ اگر آپ بیچ میں 1-2 کنٹری چھوڑ دیں تو ملیشیا اور اوپر چین، ٹھیک ہے، اور جو رشیا سے اسٹیٹس ٹوٹی ہیں اور جو آپ کے افغانستان کے ساتھ جو ساری لگنی ہیں سارے مسلمان، اس خطے میں اب کس کو انہوں نے تیار کرنا ہے؟ جو تو ڈھونڈتے رہے، چائنا قابو نہیں آیا، رشیا انہوں نے توڑ تاڑ کی جیسے بھی ان کا خیال تھا، وہ اب بالکل ان کے آنکھوں میں آنکھ ڈال رہا ہے۔ ایک ہی سروگیٹ ملا ہے، تو میں آپ کو اس دن سمجھا رہا تھا، تو انڈیا کو انہوں نے ایک رول دیا ہے، ویدر اٹ از کیپیبل آف کیرنگ دیٹ رول اور ناٹ از اندر میٹر۔ ٹھیک ہے، اب اس کو ناؤ دے ڈونٹ وانٹ کہ وہ رول میں جو بھی انہوں نے اسائن کیا، دے کمیٹڈ اے مسٹیک کہ اس کو وہ ایک انہوں نے انڈو امریکن نیوکلیر ڈیل کر دی ہے۔ وہ سب سے پہلی کمٹمنٹ اس رول کی طرف کی، وہ رول آج ڈیفائن کریں گے آپ کے لیے تھوڑا سا اور آج اس طرح بات کریں گے جی، وہ اس کو لائیں گے۔